अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। भारत के एक मशहूर शायर थे राहत इंदौरी। वो उन्होंने एक मरतबा एक वाक़या सुनाया। वो ये कहते हैं कि मैं एक जगह पे मुशायरा कर रहा था और उस मुशायरे में एमरजेंसी, भारत के अंदर एक मरतबा एमरजेंसी लगी थी इंदिरा गांधी साहिबा के दौर में, और उस दौर के अंदर वो एक इस जगह पे मुशायरा कर रहे थे और वहाँ पर उन्होंने एक तकरीब से ख़िताब करते हुए कह दिया, सरकार चोर है। सुबह हुई, पुलिस वाले आए, उनको उठा के ले गए, थाने में गए तो थानेदार से उन्होंने पूछा कि जनाब मुझे किस जुर्म में आप उठा के लेके आए हैं यहाँ पर थाने में। तो उन्होंने कहा कि आपने कल जो मुशायरा था वहाँ पर आपने अपने जो इजहार ख्याल कर रहे थे वहाँ पर आपने कहा कि सरकार चोर है। तो राहत इंदौरी साहब ने उनको जवाब दिया कि मैंने कब कहा कि कौन सी सरकार चोर है। मैंने वो हो सकता है पाकिस्तान की सरकार हो, अमेरिका की सरकार हो, बरतानिया की सरकार हो। तो थानेदार ने आगे से तारीख़ी जवाब दिया कि क्या आप हमें बेवकूफ़ समझते हैं, हमें नहीं पता ये कौन सी सरकार है। तो दिलचस्प बात थी, लिहाजा ये मुझे याद आया वाक़या जनाब शहबाज गिल साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से जो आज उन्होंने की। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के वो माशाल्लाह मुआविन ख़ुसूसी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो बुनियादी वजह थी वो थी मोहतरमा आसमा शराजी साहब का कॉलम जो BBC के ऊपर शाया हुआ। और BBC के अंदर इस कॉलम के अंदर एक पैराग्राफ है जिसको उन्होंने पकड़ा और उसके ऊपर काफ़ी दिन से ये मामला चल रहा है, और जिसके अंदर आसमा शराजी साहिबा ने कहा था कि अगर मईशत ने ठीक होना है तो वो इस तरीके से ठीक नहीं हो सकती कि काले बकरे की सीरी लगा दें, पुतलों में सुइयाँ चबो दें, जादू कर दें, टूना कर दें, जिन्नात को बुला लें, चुड़ैलों को बुला लें, वट। लेकिन उनका मैंने कॉलम आज फिर इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वो कॉलम आज एक मरतबा फिर पढ़ा, 2 मरतबा पढ़ा, 3 मरतबा पढ़ा। वहाँ पे मुझे किसी भी जगह पर ये बात किसी जगह पर लिखी हुई नज़र नहीं आई कि आसमा शराजी साहिबा ने ये जो कॉलम तहरीर किया था इसके अंदर उन्होंने खातून अव्वल का नाम लिया किसी भी जगह पर। लेकिन शहबाज गिल साहब ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो बुनियादी मुद्दा था वो ये था कि जनाब अगर आपके पास कोई सबूत है मोहतरमा खातून अव्वल साहिबा के ख़िलाफ़ तो आप बाज़ाब्ता तौर पर उस पर स्टोरी करें, बेशक स्टोरी करें, लेकिन उस स्टोरी का आपको जवाब देना पड़ेगा, आपको सबूत देना पड़ेगा। बड़ी अजीब सी बात थी कि जब एक कंटेंट जो नशर हुआ, जो शाया हुआ, उसके ऊपर उस अमल पे हिस्सा लेने वाले किसी का नाम नहीं है, लेकिन हुकूमती जो ज़ोमा हैं उन्होंने इसको खींच खांच कर, चाहे वो मुराद सईद साहब हों, चाहे वो शहबाज गिल साहब हों, चाहे फवाद चौधरी साहब हों, जो भी शख्सियत हो, वो उसको खींच तान के ले जाती है खातून अव्वल की तरफ और मलबा आ जाता है फिर जर्नलिस्टों की तरफ। इससे पहले अगर आपको याद हो, मरियम साहिबा ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर की थी। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी मरियम साहिबा ने जादू टूने के ज़रिए हुकूमती मामलात को चलाने का जिक्र किया था। उसमें भी उन्होंने ये कहा था कि लगता है हुकूमत जिन्नात चला रहे हैं, लेकिन उस अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी मरियम साहिबा ने किसी भी हुकूमती शख्सियत का नाम नहीं लिया, लेकिन उसके बाद ख़ुद हुकूमती शख्सियात ने नाम लिए खातून अव्वल के। तो अजीब सी सूरत है। मुझे ये लगता है कि ये शायद वो जो शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार होने के चक्करों के अंदर जो ये नई शहबाज गिल साहब जो नए नए गुल खिला रहे हैं वो उनको कुछ ज़्यादा महंगे पड़ सकते हैं, और उसके नतीजे में जो बात ढकी छुपी है वो खुल के सामने आ रही है। सीधी सी बात है, एक सवाल इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब में सिर्फ एक सवाल है कि इमरान खान साहब जब अपोजिशन कर रहे थे, जब कंटेनर पॉलिटिक्स कर रहे थे, जब लॉन्ग मार्च कर रहे थे, जब लॉकडाउन्स कर रहे थे, पाक पतन क्या करने जाते थे, वहाँ पे जाके क्या करते थे, किससे मिलते थे, क्यों मिलते थे, क्या वजूहात थी इस सारे मामले की। इस शहबाज गिल साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का सिर्फ और सिर्फ एक जवाब इस एक सवाल में छुपा है। अगर वो इस एक सवाल का जवाब तलाश कर लेंगे तो उसके बाद उन्हें किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन चूँकि ख़ुद चोर की दाढ़ी में तिनका होता है, वो ये समझता है कि इशारा मेरी तरफ है, तो लिहाजा मुझे ये लग रहा है कि ये इशारा शायद शहबाज गिल साहब ने और ख़ुद हुकूमती ज़ोमा ने अपने तौर पर ही अपने तरीके से मिला लिया। एक जानिब तो ये ख़बर है जो मैंने आपके साथ शेयर की, दूसरी जानिब शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, वो आज जाते हैं काबुल। ये खबर भी बड़ी दिलचस्प भी है क्योंकि इसके अंदर भी एक ख़ास चीज़ छुपी हुई है। वो जाते हैं काबुल, और काबुल एयरपोर्ट पर जहाज़ से उतरते हुए वो उनकी एक फ़ुटेज है जो जारी की जाती है, और ना सिर्फ जारी की जाती है बल्कि हर मीडिया हाउस के ऊपर ये कहकर ये फ़ुटेज चलवाई जाती है कि जनाब ये वाली चीज़ आपने ज़रूर चलानी है अपने बुलेटिन में, और ये फ़ुटेज आपने ज़रूर चलानी है। उस फुटेज के अंदर क्या ख़ास बात है? उस फुटेज के अंदर ख़ास बात यह है कि शाह महमूद कुरैशी सीढ़ियों से उतरते हैं, बाहर निकलते हैं, और जो तालिबान के वज़ीर ख़ारजा हैं मुत्तकी साहब, उनके साथ शेक हैंड करते हैं, और बिल्कुल उनके पीछे DG ISI जनरल फैज़ हमीद साहब भी सीढ़ियाँ उतर रहे होते हैं। अब
وہ بھی اترتے ہیں, وہ بھی آ کے ہاتھ ملاتے ہیں اور یہاں پر آ کے اس ویڈیو کا اختتام ہو جاتا ہے. یعنی اس ویڈیو کو پھیلانے کا, اس ویڈیو کو سامنے لانے کا اور اس ویڈیو کو نشر کروانے کا اور اس کے اوپر تمام میڈیا والوں کو, تمام سوشل میڈیا ہینڈلز کے اوپر, تمام ٹویٹر اکاؤنٹس کے ذریعے جو بھی حکومتی کنٹرول میں ہیں وہاں پر یہ ویڈیو شیئر کی جاتی ہے. اور لاجک اس کے پیچھے صرف اور صرف ایک ہے کہ جناب یہ والا تاثر دینا کہ جناب ہم سب ایک ہیں, ہم میں کوئی اختلاف نہیں ہے, ہم سیم پیج پہ ہیں. یہ جو سیم پیج ڈاکٹرن ہے یہ کل بھی موجود تھی, یہ آج بھی موجود ہے, یہ کل بھی موجود رہے گی. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس دورے سے ٹھیک چند گھنٹے قبل وزیر اعظم صاحب جو آرمی کی طرف سے, پاک فوج کی طرف سے 6 اکتوبر کو جو پریس ریلیز جاری ہوئی تھی اس کے اندر جو نامزد نئے ڈی جی آئی ایس آئی ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقات کرتے ہیں. لیکن اس ملاقات کا چونکہ کوئی سرکاری بیان اس کے حوالے سے, سرکاری اعلامیہ جاری نہیں ہوا, لہٰذا اس ملاقات کے حوالے سے ہم کچھ زیادہ جانتے نہیں, کچھ تفصیلات اس کے حوالے سے سامنے نہیں آ سکیں. لیکن اس فوٹیج کو بار بار لے کے آنا, بار بار سامنے لے کے آنا, بار بار چلوانا, سمپل اس کا مقصد صرف ایک ہے کہ لوگوں کو کس طریقے سے گمراہ کیا جائے یا یہ پیغام دیا جائے, خاص طور پہ پی ٹی آئی کے حلقوں کے اندر اور جو دیگر حلقے ہیں ملک کے اندر, اور اپوزیشن کو کہ جناب آپ جو مرضی کر لیں, آپ بے شک اس مرتبہ نیا محاذ بنانے کی کوشش کریں, آپ تحریک عدم اعتماد لے کے آنے کی کوشش کریں, آپ اپوزیشن پیپلز پارٹی اور نون لیگ بے شک ایک دوسرے کے ساتھ سیم پیج پر آنے کی باتیں کریں, جو ہم گزشتہ 24 گھنٹے کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ پولیٹیکل فرنٹ کے اوپر بھی بڑی تیزی کے ساتھ پیش رفت ہو رہی ہے. ایک بات ہوتی ہے, دوسری طرف سے اس کو ریسیپروکیٹ کیا جاتا ہے اور اس کے بعد پھر اس کو سنجیدگی کے ساتھ آگے بڑھایا جاتا ہے. مثال دیتا ہوں, کل رانا ثناء اللہ صاحب آئے ایک ٹی وی ٹاک شو میں, شاہ زیب خان زادہ صاحب کے ٹی وی ٹاک شو میں, وہاں پر آئے اور وہاں پر آ کے انہوں نے یہ کہا کہ ہم پنجاب کے اندر تحریک عدم اعتماد لانے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں. ہمارے پاس 10 جو ارکان ہیں ان کی کمی ہے. یہ 10 اراکین اگر پیپلز پارٹی پورے کر دے یا کرنے میں ہماری مدد کرے تو ہم فوری طور پر پنجاب کے اندر تحریک عدم اعتماد لانے کے لیے نہ صرف تیار ہیں بلکہ لے کے بھی آئیں گے, اس کو کامیاب بھی کرائیں گے اور اس کے بعد اس حکومت کو چلتا بھی کریں گے. اور اگلے مرحلے میں مرکز کے اندر بھی حکومت لے کے آئیں گے, جس کے فوری طور پر جواب دیا قمر زمان کائرہ صاحب نے, جو پیپلز پارٹی کے مرکزی لیڈر ہیں. انہوں نے کہا کہ جناب آپ کی اس پیشکش کو میں فوری طور پر نہ صرف قبول کرتا ہوں بلکہ اس کو انڈورس کرتا ہوں. میں بھی اپنی قیادت سے بات کروں گا, آپ بھی اپنی قیادت سے بات کریں, کیونکہ اس قسم کی باتیں, اس قسم کی پیشکشیں, اس قسم کی جو پیش رفت ہے وہ ٹی وی ٹاک شوز میں بیٹھ کے نہیں ہوتی. میں اس پروگرام کے بعد آپ سے براہ راست رابطہ کروں گا. اچھا, اس کے بعد ایک اور ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. وہ ڈیولپمنٹ یہ ہوتی ہے کہ احسن اقبال صاحب آج آتے ہیں میڈیا پر, اور میڈیا پر آ کے وہ یہ فرماتے ہیں کہ جناب اس وقت حکومت کی جو اکثریت ہے وہ بیس کرتی ہے ان کے 3 اتحادیوں کے اوپر, جو ہے جی ڈی اے, ایم کیو ایم اور مسلم لیگ کاف. انہوں نے کہا جناب ایم کیو ایم متوسط طبقے کی نمائندہ جماعت ہے اور اس وقت حکومت کے جو اقدامات ہیں اور خاص طور پر جو مہنگائی ہے اس نے متوسط طبقے کی کمر توڑ دی ہے. اور ایم کیو ایم چونکہ متوسط طبقے کی ہی نمائندگی کرتی ہے اور کل اس نے ووٹ بینکس, اس کا جو ووٹ بینک ہے وہ بھی متوسط طبقہ ہی ہے, تو کیا یہ درست ہوگا کہ جس حکومت نے عوام کے اوپر مہنگائی کے پہاڑ توڑے ہوں, ایم کیو ایم اس حکومت کے ساتھ کھڑی ہو؟ اسی کے ساتھ انہوں نے مسلم لیگ کاف کو بھی ساتھ نتھی کرنے کی کوشش کی, اور ان کا کہ مسلم لیگ کاف کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ کس حد تک جا کر حکومت کا ساتھ دے گی, کیونکہ آخرکار انہوں نے بھی لوگوں کے پاس جانا ہے, انہوں نے بھی لوگوں کو جواب دینا ہے. ان کے ساتھ بھی اس بارے میں پوچھا جائے گا کہ جناب ہم پر جب مہنگائی کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے, جب ہمیں مہنگائی کی چکی میں باریک باریک پیسا جا رہا تھا تو اس وقت آپ کہاں تھے؟ لہٰذا جب یہ باتیں ہوں گی, جب یہ سب کچھ صورتحال سامنے آئے گا, حکومت مزید مہنگائی کے بم چلائے گی, تب کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. لہٰذا سمپلی جو بات اس کے اندر احسن اقبال صاحب نے کہنے کی کوشش کی وہ یہ کی کہ جناب اب فیوچر اس طرف نہیں ہے, مستقبل اس طرف نہیں ہے, مستقبل اس طرف ہے. لہٰذا اب آپ نے اگر کوئی الائنمنٹ کرنی ہے تو اپوزیشن کے ساتھ مل کر الائنمنٹ کریں, تاکہ وہ سیٹیں جو آپ لوگ جیت چکے ہیں وہ کم از کم وہ سیٹیں تو محفوظ رہ سکیں. آپ اگلے الیکشن میں جا کے یہ تو کہہ سکیں کہ جب آپ کے اوپر, عوام کے اوپر مہنگائی کا ایک بم پھوڑا گیا تھا, پیٹرول 138
रुपए लीटर कर दिया गया था। जो डॉलर है वो 174 रुपए का जो तक पहुंच चुका था, और हुकूमत के जो स्टेट बैंक के गवर्नर हैं वो मैनचेस्टर इंग्लैंड के अंदर बैठकर लोगों को ये सुनाते फिर रहे थे कि जनाब देखें हमने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का कितना ज़्यादा भला कर दिया। पहले वो $100 भेजते थे तो यहाँ पर 10,000 उनके प्यारों को मिलते थे, अब वो $100 भेजते हैं तो यहाँ पर उनके प्यारों को 17,600 रुपये मिलते हैं। ये अजीब लॉजिक है, और इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ऊपर से लेकर नीचे तक जो आवा है वो किस हद तक बिगड़ चुका है। और ख़ुद गवर्नर स्टेट बैंक अपनी गैर संजीदगी और नॉन प्रोफेशनल गुफ्तगू की हद तक किस हद तक नीचे जा चुके हैं, अपना जो उनका लेवल है उससे किस हद तक नीचे आ चुके हैं। लेकिन उनका कसूर कोई नहीं है, क्योंकि वो भी उसी हमाम में हैं जिस हमाम के अंदर इस वक्त पीटीआई की गवर्नमेंट है। और जिस तरीके से ऊपर से अहकामात चलते हैं, जिस तरीके से ऊपर से यानी वज़ीर आज़म के लेवल से पॉलिसी चलती है, उसी गैर संजीदगी के साथ निचला तमाम अमला उसी पॉलिसी को टो करता है। लिहाजा गवर्नर स्टेट बैंक आप भी उसी जो बहाव है उसी में बह रहे हैं। खैर, कहने का मतलब यह है कि अब अपोजिशन ने भी संजीदगी के साथ इस चीज़ को सोचना शुरू कर दिया कि अब हमें आगे बढ़ना चाहिए, हमें अपने इख्तलाफात को दूर करना चाहिए। और मुझे ऐसा लग रहा है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ एक नया महाज अपोजिशन की शक्ल में भी सामने आने वाला है, और इस महाज के सामने आने के नतीजे में हुकूमत के ख़िलाफ़ लॉन्ग मार्च भी होगा, तहरीक अदम एतमाद भी आएगी, और उसके कामयाब होने के इम्कानात भी बढ़ जाएंगे। अब अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों के दरमियान राब्ते बहाल होते हैं, दोनों के दरमियान फासले कम होते हैं, और इसी तरीके से JUI और पीपल्स पार्टी के दरमियान फासले कम होते हैं, तो यकीनी तौर पर हुकूमत के लिए ये बात सोचने की होगी, परेशान करने की होगी, घबराने की होगी कि अब हमें आगे क्या करना चाहिए। क्योंकि जो हुकूमत की इत्तेहादी जमात है, ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग काफ जो पंजाब की जमात है, उसको भी इस बारे में गौर करना है, और वो इस बारे में अपना जो अंदरूनी हलके हैं कई मरतबा इसका इजहार अंदरूनी तौर पर भी कर चुके हैं, बल्कि परवेज़ इलाही साहब बरमला इसका इजहार कर चुके हैं कि महंगाई ने लोगों की कमर तोड़ दी, और हुकूमत को जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो महंगाई का ही चैलेंज है, और महंगाई के चैलेंज को जब तक वो काबू में नहीं करेंगे उस वक्त तक अगले इलेक्शंस के अंदर उनका जीतना मुश्किल होगा। ये वो बरमला इस बात का इजहार कर चुके हैं। और जब ये टाइम आएगा, टेस्टिंग टाइम आएगा कि जनाब कौन सा बंदा किस तरफ खड़ा है, लोगों के साथ खड़ा है या लोगों के ख़िलाफ़ खड़ा है। उन लोगों के साथ खड़ा है जो लोगों को महंगाई से निजात दिलाना चाहते हैं, जो उन लोगों के साथ खड़ा है जो लोगों के ऊपर महंगाई लादने और मुसल्लत करने में मुलव्वस थे। तब सही मार्गा होगा, और उस वक्त ही सही हकीकी सूरत हाल हमारे सामने आएगी कि जमहूरियत पसंदों की क्या सूरत हाल है। खैर, बात हो रही थी शहबाज गिल साहब की। अब शहबाज गिल साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने आसमा शराजी साहिबा के ऊपर जो उन्होंने इल्ज़ाम तराशियाँ करनी थी वो भी कर दी। और उसके साथ साथ हैरत मुझे इस बात पर है कि वो जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, PID के जो कॉन्फ्रेंस रूम है वहाँ पर बैठ कर उनके सामने मुख्तलिफ TV चैनल्स के माइक लोगोज भी पड़े हुए थे, लेकिन सामने उन्होंने नहीं बताया कि सामने कौन कौन से लोग उनके सामने बैठे हुए थे। लेकिन हैरत ये, क्योंकि माजी के अंदर हमने देखा कि जब भी इस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी जहाँ पर जर्नलिस्टों को ख़ास तौर पर टारगेट किया जाता है, तो जो सामने बैठे हुए जर्नलिस्ट होते थे वो शहबाज गिल जैसे करैक्टर को आगे से बोलने का मौका नहीं देते थे। वो वहीं पर प्रेस कॉन्फ्रेंस को ना सिर्फ रोकते थे बल्कि आर्गूमेंट करते थे। लेकिन हैरत मुझे इस बात पे हुई कि वहाँ पर शायद वो कॉन्फ्रेंस रूम ही खाली था, वहाँ पे कोई बंदा मौजूद नहीं था, और शहबाज गिल साहब ने अकेले ही मीडिया टॉक की, क्योंकि उसके बाद वो जो क्वेश्चन आंसर सेशन होता है वो TV के ऊपर नशर नहीं हो सका। लिहाजा इस बारे में कोई मुसद्दका बात नहीं है कि उन्होंने खाली कुर्सियों से खिताब किया, ये वाकई सामने कोई बैठे हुए थे। क्योंकि अगर कोई बैठा होता सामने तो यकीनी तौर पर ना सिर्फ उनको इंटरप्ट करता बल्कि उनसे पूछता कि आसमा शराजी साहिबा का जो कॉलम BBC में छपा वहाँ पर किस जगह पर, किस पैरे में, किस लाइन में इस बात का जिक्र था कि खातून अव्वल इन तमाम मामलात में मुलव्वस हैं। दूसरी जानिब जो आसमा शराजी साहिबा का कॉलम है उसके अंदर तीनों जो इक़्तिदार की जो हमारी ट्राइका है, हुकूमत, इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया, इन तीनों के हवाले से बात की थी, बल्कि अपोजिशन के हवाले से भी बात की थी कि ये तीनों अब अपने अपने हवाले से बंद गली में दाखिल हो चुके हैं और उनको बंद गली से अब निकलने का कोई मौका नहीं मिल रहा, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ने अपने सारा वज़न डाल दिया हुकूमत के पलड़े में और हुकूमत को इस हद तक हमायत मिली जो माजी में कभी नहीं मिली।
لہٰذا اتنی حمایت ملنے کے بعد بھی اگر حکومت پرفارم نہ کر سکے تو پھر اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی سوچنے کا مقام ہے کہ ہم نے اپنا سارا وزن اس طرف کیوں ڈال دیا۔ اپوزیشن تو مکمل طور پر گزشتہ 3 سال کے اندر ہمیں جو سیاسی صورتحال ہے یہاں سے کسی حد تک ارریلیونٹ ہوتی بھی نظر آئی، بلکہ ارریلیونٹ ہوئی بھی، کیونکہ وہ اپنے مقدمات عدالتوں میں پیشیاں اور صرف ٹی وی پر آ کر ٹاک شوز کے اندر بیان بازی تک محدود رہے۔ لہٰذا ان کو بھی باہر نکل کر لوگوں کے ٹیمپریچر کو ٹیسٹ کرنے کا کوئی پراپر ان کے پاس ارینجمنٹ نہیں تھا۔ لہٰذا جو ان کے کالم کا جو بنیادی مقصد، جو مفہوم مجھے سمجھ میں آیا، وہ یہ تھا کہ یہ اقتدار کے یہ جو تینوں چاروں فریق ہیں یہ بند گلی میں داخل ہو گئے اور ان کو بند گلی سے اب نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا، اور اگر کوئی راستہ ہے تو پھر وہ سامنے آنا چاہیے، لیکن اب چونکہ راستہ نہیں مل رہا لہٰذا یہ سب ایک دوسرے سے اس وقت خوف زدہ ہیں، ڈرے ہوئے ہیں کہ یار ہم نے اگر پہل کر دی تو ہمارے خلاف کیا ہو سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو گو مگو کی کیفیت ہے یہ ملک میں ابھی تک جاری ہے۔ لیکن اگر اس پورے کالم کو پڑھے بغیر ایک 3 لائنوں کا جو حوالہ جو دیا گیا، سری کا حوالہ دیا گیا، بکرے کی سری کا حوالہ دیا گیا، پتلوں کا حوالہ دیا گیا، سوئیاں چبونے کا حوالہ دیا گیا، درختوں پر لال کپڑے ٹانگنے کا حوالہ دیا گیا، تو وہ جو حوالہ ہے وہ تو سمپل اس وجہ سے ہے کہ یہ جو باتیں ہیں یہ پوری میڈیا میں ہر جگہ پر، اسلام آباد کے اندر ہر جگہ پر یہ باتیں ڈسکشن میں موجود ہیں اور اس سے انکار نہیں ہے۔ لہٰذا جب کوئی بات ہوتی ہے، کھلے عام ہوتی ہے، مثال کے طور پر اگر مریم صاحبہ نے پریس کانفرنس کی اور پریس کانفرنس کے اندر یہ والی تمام باتیں کی اور عاصمہ شیرازی نے انہی باتوں کو کوٹ کر دیا اپنے کالم میں، تو کیا ایسا ہوتا نہیں ہے؟ ماضی میں ایسا کبھی نہیں ہوا۔ عمران خان صاحب نے 35 پنکچرز والی بات بھرے جلسے کے اندر کر دی، 1 دفعہ نہیں 10 دفعہ کی، اور 10 دفعہ کرنے کے بعد جب سپریم کورٹ کی طرف سے وہ جو عدالتی کمیشن بنایا گیا دھاندلی کے حوالے سے، تو وہاں پر جانے کے بعد ان کا یہ کہنا تھا عمران خان صاحب کا کہ یہ تو میرا سیاسی بیان تھا۔ آپ اگر 35 پینچر کہہ کے کسی بھی بندے کو، نجم سیٹھی صاحب کو آپ نے رگید کے رکھ دیا، لیکن جب اپنے پر بات آئی، جب خود پوچھا گیا کہ جناب اب آپ نے یہ بات کی تھی، اس کا ثبوت دیں، انہوں نے کہا جناب یہ تو سیاسی بیان تھا، میرے پاس کوئی ثبوت نہیں۔ تو بھائی یہ بھی بیانات ہیں، ان کے کوئی ثبوت نہیں ہوتے، لیکن آپ بھی تھوڑا سا اپنی اداؤں پر غور کریں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔